हुकूमत को अमली कार्रवाई में दिक्कत है आपकी नज़र में, दिक्कत नहीं है, या सिर्फ इस पर एक सियासी बयानिया खड़ा करके पहले सियासी फ़ायदे पर जोर है, बाकी फिर जिनका मामला है वो जाने और फिर पीटीआई जाने? देखें, बात यह कि पाकिस्तान में 9 मई के बाद एक नया पाकिस्तान सामने आया। ये वो पाकिस्तान नहीं था जो 9 मई से पहले था, और जो पाकिस्तान की नब्ज़ थी और जो हरारत थी वो 9 मई से पहले जो थी वो अब 9 मई के बाद वो नहीं है। अच्छा, अब ये जो हुकूमत है इसके हाथ, वो कहते हैं अन्य हाथ बटेरा आना, वो आ गया वह, और ये अब उस बटेरे को छोड़ना नहीं चाहते क्योंकि कुब्बे को लातरास आ गई। 9 मई से पहले ये लोग छोटे छोटे बोनों की तरह नजर आ रहे थे, अब वो एक बड़ा जिन जो है वो काबू आ गया और उसको बंद कर दिया गया। अब इनके कद बढ़ने हैं तो इनके कद बढ़ने का एक ही तरीका है कि रोज़ाना उस जिन को गालियाँ दें, रोज़ाना उस जिन को लोगों को बताएं कि बड़ा पैड़ा है, बड़ा बुरा है, बड़ा बुरा है, और अपने जो कद है उसको बढ़ाएं। लेकिन मेरा एक जो अभी कतई कलामी की माजरत, मगर माजी में यही सीखा ना पिछले 5-7 साल में लोगों ने, जो पीटीआई के चेयरमैन करते रहे वो भी यही था कि दूसरे को गाली देकर और उसके ऊपर इल्जाम तराशी करके आप अपना कद बड़ा करते रहे, उनको पॉलिटिकली आउट करें, आपका कद हो जाए। आज ये रिपीट टेलीकास्ट कर रहे हैं वही चीज। जब सार साहब बात करें कि सीख फिर नहीं है, नहीं, क्या इस तरीके से कोई आउट होता है? सियासत क्या बताती है? मैं एक कत्ल की वजह एक और कत्ल तो नहीं हो सकता, ठीक है ना, कि हम इसलिए कत्ल कर रहे हैं क्योंकि माजी में भी कत्ल होते रहे। असल मसला तो ये है कि ये आपने जो मुझसे पूछा कि ये जो पार्लियामेंट में ये हो रहा है ये क्यों हो रहा है, मैं अब आपको बताऊं कि जुलाई में तो होनी है बकरों की कुर्बानी, अगस्त में सियासी बकरों की कुर्बानी होनी है। अच्छा। तो वो सियासी बकरे अपनी कुर्बानी से पहले जितना शोर कर लें, मैं कर लें, बेहतर है, और उनके पास एक ही हदफ है, कासिम के अबू उस देखें, एक बात समझें आप, ये आपने क्या बकरों की कुर्बानी और सियासी कुर्बानी किधर जाके जोड़ दी? वैसे शेख रशीद साहब याद आए हैं, कुछ साल पहले तक वो ईदों के आसपास याद कराया ना। देखें, मैंने आपको शेख रशीद याद करा दिया। आजकल नजर नहीं आ रहे, तो आपने मैं अब आजकल जो भी बात करता हूँ ना वो दिल से करता हूँ, क्योंकि दिमाग तो आप पढ़ लेती हैं, तो मैं जरा दिल से बात कर रहा हूँ। बात ये है, जो बात मैं आपसे कहना चाह रहा था, देखें जिन लोगों ने 9 मई को किया जो भी किया वो डिटरमिन्ड हो चुके हैं, पकड़े जा चुके हैं, पकड़े जाएंगे जो बाकी बच गए, और फौजी अदालतें उनका केस करेंगी, मुजरिमों को सजा मिल जाएगी। वजीर कानून ने अभी कहा है कि अगर कोई कोर्ट्स, आर्मी कोर्ट्स में केसेस जाते भी हैं तो उनको मर्जी के वकील का भी हक हासिल होगा और आला अदालतों में वो चैलेंज भी हो सकता है। ठीक है, वो कह रहे हैं। अब ये मुझे नहीं पता कि जिन्होंने आर्मी कोर्ट्स बनाई है उनका अपना प्रोसीजर क्या है, क्या वो इस बात की इजाजत दे रहे हैं या नहीं दे रहे, लेकिन बात यह कि जिन लोगों ने ये किया, आपने उन्हें पकड़ लिया और वो अब आर्मी कोर्ट में ट्रायल भुगतेंगे, सजा भुगतेंगे। साज तो नहीं कहीं पकड़े गए, मेरा जो लोग इस्तेमाल हो गए वो बेचारे पकड़ में आ गए। देखिए, मंसूबा साज ऐसे ही होता है, जब एफआईआर कटती है तो शुबा हम डाल देते हैं कि शुबा में जिसको चाहे पकड़ लें। मंसूबा साज भी ऐसे ही है, क्योंकि ये बात तो क्लियर है कि पीटीआई के लोगों ने किया तो पीटीआई के ऊपर बैठे हुए लोग ही मंसूबा साज होंगे ना, बाहर से तो कोई नहीं आएगा। तो मैं ये देखे, अब जो उन लोग पकड़े गए उन्हें सजा होनी चाहिए, लेकिन बाकी सियासी तौर पे आपने पाकिस्तान में जो खौफ का माहौल बना दिया, लोगों के घरों में जाते हैं, दरवाजे तोड़ते हैं, दीवारें टपते हैं, लोगों को जाके उठा लेते हैं, खवातीन की बेइज्जती करते हैं, ये तो नहीं कहा आप मैं तो ये समझता हूं कि इनके इन हरबों से, हरकतों से पाकिस्तान आर्मी के ऊपर एक वो आता है कि ये सारा कुछ हो रहा है। आम आदमी को तो इस फर्क का नहीं पता, वो तो इस फर्क को नहीं समझते। ये जो कुछ करते हैं, जिस तरह इन्होंने लोगों को खौफजदा कर लिया है, सिर्फ इस चक्कर में कि चलो मरे को मारे शामदार वाली बात है। एक बात और मेरी सुन लें, इमारतें तोड़ने वालों को तो सजाएं मिल रही हैं, लेकिन आईन तोड़ने वालों को भी कोई पूछेगा? ये सिर्फ इमारतें तोड़ने वालों के हाथ तोड़ेंगे हम, आईन तोड़ने वालों को कोई पूछने वाला नहीं है। आज तक तो किसी हुकूमत ने नहीं पूछा, कहीं पूछने की कोशिश की गई तो चलते कराने का पूरा प्लान मौजूद होता है। अब क्या बात आप कर रहे हैं, क्या मामला छेड़ दिया है, कोई पूछेगा? बात ये कि यही तो मैं कह रहा हूँ कि फिर अगर हम पूछना तो हुकूमतों ने है। हाँ, तो तभी तो मैं कह रही हूँ, वो तो सिर्फ तकरीरें कर रहे हैं और प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, उनका तो इतना ही हाल है। अगर अब कातिल ही जज बन के बैठ जाएगा तो फिर यही होगा जो कुछ हो रहा है। जिन लोगों ने आईन तोड़ा वो अगर हुकूमत के ऊपर बैठ जाएंगे तो फिर यही होगा जो अब इस टाइम हम देख रहे हैं। सवाल आप सबके लिए, क्या इंट्रा पार्टी इलेक्शन कायदीन की सियासत के लिए खतरा है? यानी उन्हें खौफ रहता है कि अगर इस तरह से वोट हो गया, इलेक्शन हुआ, तो शायद वो अपनी ही जमात के कायद ना रह पाए, जिस नजरिए पे सब इकट्ठे होते और जुड़ते हैं। ज़ैगम साहब, 2/3 आबादी 30 साल से कम उम्र नौजवानों की है, मगर ये जो हमारी सियासी जमातों का पैटर्न है, इंतखाबात का तरीका है, क्या कायदीन में खौफ है, उन्हें कोई खतरा है कि अगर वो इलेक्शन की तरफ बढ़ते हैं अपनी जमातों में?
پہلی بات تو میں یہ کہوں گا کہ آپ جنہیں قائدین کہہ رہی ہیں میں انہیں پارٹی مالکان کہتا ہوں. آپ ذرا ملکیت کی قانونی ڈیفینیشن اٹھا کے دیکھ لیں، تمام پر وہ پورا اترتے ہیں. مثلاً قانون کہتا ہے کہ کنٹرول کرنے کا حق ہوتا ہے مالک کو، تو وہ کنٹرول کرتے ہیں. قانون یہ کہتا ہے کہ ایکسکلوڈ کرنے کا حق ہوتا ہے، جسے چاہیں آپ سے باہر کر دیں. ان کو حق ہے تھوڑی سی جو گستاخی کر دے، تھوڑا سا جو ناپسند آئے، وہ پارٹی میں نہیں رہ سکتا. اس طرح ٹرانسفر کرنے کا حق ہوتا ہے. آپ دیکھیے قائد کی مرضی ہے وہ اپنی پراپرٹی کس کو ٹرانسفر کرے. وہ بیٹے کو ٹرانسفر کرے، بیٹی کو ٹرانسفر کرے، داماد کو ٹرانسفر کرے. پارٹی کا کوئی عمل بالکل نہیں ہوتا. معاملات یہاں تک پہنچ گئے ہیں کیونکہ ایک نسل ہو گئی پارٹیوں کو، ایک پارٹی کو 2 نسلیں ہو گئی، کسی کو 3 نسلیں ہو گئی. اب پورے خاندان، شاہی خاندان بن گئے ہیں. اب پارٹی کے لیے یہ بھی مطلب ان کو اجازت نہیں ہے کہ وہ بھتیجے کی شان میں گستاخی کر دیں، داماد کی شان میں گستاخی کر دیں. سمدھی پر تو توبہ توبہ، پاکستان کا سب سے طاقتور آدمی سمدھی صاحب ہیں. اس میں بیرونی فیکٹرز بھی ہوں گے، لیکن پارٹیوں کے جو اپنے معاملات ہیں اس میں آپ نے بتایا جمہوری کلچر کی کمی. ایک خوف ہے، ایک ان کو انجانا خوف ہے کہ کہیں ہمارے ہاتھ سے طاقت نکل نہ جائے. ہم نے یہ جو چیز کھڑی کی، بڑی آپ نے قوم کی خدمت کی، ایک پارٹی قوم کو بنا کے دی، بہت بڑا اثاثہ آپ نے ملک کو دیا. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ نے ایک تاج محل کھڑا کیا ہے اب آپ کی قبر وہاں پہ ضرور بننی چاہیے. آپ نے ایک جمہوری ادارہ بنایا ہے تو اس کو جمہوری طور پر چلنا چاہیے. اب نقصانات کیا ہو رہے ہیں آپ دیکھیے کہ خطرہ صرف ان کو نہیں ہے، انہوں نے تو اپنے خطرے کا بندوبست کر لیا ہے. خطرہ ہے پاکستان کی جمہوریت کو، جمہوریت کی لیجیٹیمیسی، اور پارٹیوں کی لیجیٹیمیسی اس سے خراب ہو رہی ہے. آپ ذرا نئی نسل سے بات کر کے دیکھیے، اس طریقہ کار سے وہ کتنے غیر مطمئن ہیں. یہ ایک مختلف نسل ہے اور انہیں معلوم ہونا چاہیے، جو بھی ایثار بھائی کہہ رہے تھے، یہ جو ایک سانس کی مہلت ملی ہے نا، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ لوگوں کے ذہن پلٹ گئے ہیں اور نوجوان اب سب آپ کے ساتھ آ گئے ہیں، اس لیے کہ آپ کے مد مقابل کوئی نہیں بچا. اگر آپ اپنے آپ کو ریفارم نہیں کریں گے تو ایسا معاملہ چلنے والا نہیں ہے، کوئی اور آ جائے گا. پالیسی سازی کا کباڑا ہے. جب پالیسی سازی ایک بندے نے کرنی ہے اور اس کے سامنے دربار ہے اور درباریوں نے صرف خوشامد کرنی ہے، تو پھر ایسا ہی ہوگا جیسے 9 مئی کو ہوا تھا. ایسے ہی واقعات ہوں گے. ٹریننگ گراؤنڈ دستیاب نہیں ہے جس میں لیڈرز کی ٹریننگ ہو، اور نئی لیڈرشپ نہیں آ پا رہی. ذرا آپ دیکھیے، آپ ذرا ٹی وی پر دیکھیے، ہمارے لیڈروں کے چہرے دیکھیے، پہچانیے. ہم سے بھی سب 10-10 20-20 سال بڑے ہیں. 70 سال سے کم آپ کوئی نظر ہی نہیں آتا ہے. وہ لوگ ہیں جو 50-50 سال سے کرسیوں پہ بیٹھے ہیں، وہ جب مرتے ہیں ان کا بیٹا ان کی جگہ لیتا ہے تو لیڈر ایک نیا آتا ہے. تو یہ ملک اس طریقے سے نہیں چلے گا، جمہوریت اس طرح سے نہیں چلے گی. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، اس طریقے سے نہ ملک چلے گا جمہوریت. مگر ابصار صاحب، نواز شریف بدستور پارٹی قائد ہیں، شہباز شریف مسلم لیگ نون کے بلا مقابلہ صدر جمعے کو منتخب ہو جائیں گے، مریم نواز انتخابی عمل میں بلا مقابلہ چیف آرگنائزر، حمزہ شہباز سے متعلق خبر ہے کہ وہ نائب صدر تھے، سینئر نائب صدر ہو جائیں گے، اس بات کا امکان ہے. اپنے آپ کو یہ سب سے بڑی جماعت کہتے ہیں. 2 بھائی، 1 بیٹی 1 بیٹا، سمدھی کا ذکر زیغم صاحب نے کر دیا ہے، باقی بھی کچھ رشتہ دار آس پاس سب موجود ہوں گے. الیکشن کمیشن کے پاس کوئی رول، کوئی پاور ہے کہ جو سیاسی جماعتوں کے اندر یہ شاہی وراثتی انداز ہے اس سے ذرا باہر نکال پائے ان جماعتوں کو؟ نہیں ہے ان کے پاس، اور ہونا بھی نہیں چاہیے. ان کا کام ہی نہیں ہے یہ سب کچھ کرنے کا جو آپ نے اتنی ساری ذمہ داریاں الیکشن کمیشن کو گنوا دی ہیں.